MIM पार्टी साल के 12 महीने आवाम के दरमियान में रहती है और उनके दरमियान में रहकर उनके अच्छे में, उनके बुरे में, उनकी तकलीफ़ में, उनकी खुशी में उनका साथ देती है। इसीलिए कि हमारा ये कांस्टेंट आवाम के दरमियान में रहना, उनसे मुलाकात करना, आवाम को दस्तयाब रहना, या जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं एक्सेसिबल रहना, वो भी हमारी कामयाबी में एक बहुत बड़ा रोल अदा किया। साथ ही साथ जब 3 महीने लॉकडाउन था, उस दरमियान में MIM पार्टी की तरफ से लॉकडाउन में गरीब आवाम की खिदमत करना, उनमें तमाम रेशन किट्स को उनमें जाकर उनको पहुंचाना घर तक, पेशेंट्स जो बीमार पड़ रहे थे उनके लिए अस्पताल में इंतज़ाम करना, और फिर जो हैदराबाद में 100 साल के बाद इतनी ज़्यादा बारिश आई, उस 2-3 दिन के अंदर जो MIM के तमाम जिम्मेदारान ने मेहनत की और बाद में हमने उनको जो रिलीफ पहुंचाया, यकीनन वो भी इसमें बहुत बड़ा रोल अदा किया। बहरहाल मैं तमाम अपने पार्टी के जिम्मेदारों का, और ये हमारी कामयाबी पूरी में हमारे पार्टी के मेंबर्स को क्रेडिट जाता है और उन तमाम वार्ड्स के वोटर्स को क्रेडिट जाता है। MIM पार्टी ने 51 म्युनिसिपल सीट्स पर कंटेस्ट किया, और आप जानते हैं कि हैदराबाद पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी में हमने 44 डिविजन्स में से 34 पर कंटेस्ट किया और 33 म्युनिसिपल वार्ड्स पर हमको कामयाबी मिली। मैं फिर से कह रहा हूं कि हैदराबाद पार्लियामेंट्री सेगमेंट में 44 म्युनिसिपल डिविजन्स हैं, जिसमें से MIM ने 34 पर कंटेस्ट किया और 33 पर हमने कामयाबी हासिल की। ये 5 साल पहले भी ऐसा ही था। दूसरा, सिकंदराबाद में हमने सिकंदराबाद पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी में 12 म्युनिसिपल वार्ड्स में कंटेस्ट किया और 9 म्युनिसिपल डिविजन्स पर अल्हम्दुलिल्लाह हमको कामयाबी मिली। वैसे ही हमने 3 म्युनिसिपल वार्ड्स मलकाजगिरी पार्लियामेंट सेगमेंट में हमने इंतखाबात में हिस्सा लिया, हमको कामयाबी नहीं मिली। 2 म्युनिसिपल डिवीजन्स हमने चिवल्ला पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी में हमने लड़ा और दोनों पर हमको कामयाबी मिली। तो मैं फिर से अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्रगुजार हूं कि परवरदिगार ने हम पर बहुत बड़ा रहम और करम किया और हमारी पार्टी को, इन गरीब आवाम की दुआओं को कबूल किया और हमको कामयाबी से हमकिनार किया। हमारे जो 44 सीट थे, अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको रिटेन किया, और जो 7 म्युनिसिपल वार्ड्स पर हमको कामयाबी नहीं मिली, उसके ताल्लुक से हम लोग बैठेंगे, बात करेंगे। मगर मैंने हमारे तमाम जीतने वाले जितने भी नए नौ मुंतखब शुदा या न्यू कॉरपोरेटर्स हैं, उन सब से मैंने बातचीत की है और उनसे मैंने कहा कि भाई साहब, कल से आप लोग तमाम अपने काम का आगाज शुरू कर दीजिए। हमने जो आवाम से वादे किए थे उसको पूरा करने का कल ही से वक्त शुरू होता है। और साथ ही साथ मैं बताना ज़रूरी समझता हूँ आप तमाम को कि पुराना पुल डिवीज़न से राजमोहन 4थी मरतबा MIM पार्टी के म्युनिसिपल कॉरपोरेटर के तौर पर जीते हैं। कारवान से हमने स्वामी यादव को टिकट दिया था राजेंद्र यादव साहब की जगह पर, उनको कामयाबी मिली। तो ये हमारी परफॉर्मेंस था जिसको मैं समझता हूं कि मैं इससे मुतमईन हूं। और हमारा जो, अगर आप बोलेंगे कि स्ट्राइक रेट है 51 म्युनिसिपल वार्ड्स में, ये हमारा मैं समझता हूं कि सबसे बेहतरीन स्ट्राइक रेट रहा है। अब आपका जो बुनियादी सवाल होगा कि बीजेपी भी जीती, यकीनन बीजेपी जीती है और ये अवाम का फैसला है, और हमारी कोशिश ये होगी कि हम जमहूरी तरीके से बीजेपी से मुकाबला करेंगे। और हमको पूरा यकीन है कि इनकी बढ़ते हुए कामयाबी के कदम को इंशाअल्लाह ताला हैदराबाद की आवाम, बल्कि पूरे तेलंगाना की आवाम इसको रोकेगी। और मुझे ये भी कहना पड़ेगा कि तेलंगाना में जब असेंबली के इंतखाबात होंगे, आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह ताला
یہ بی جے پی کی جو کامیابی ہے وقتیہ کامیابی ہے، یہ اس وقت تک اتنی کامیابیاں ان کو نہیں ملیں گی، اور مجھے عوام کا فیصلہ ہے. ہماری کیا بولنا چاہیے، ہماری خواہش کے برعکس فیصلہ آیا بی جے پی کی حد تک، مگر ایم آئی ایم پارٹی کو تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تمام بڑی محنت کی اور اس کا نتیجہ ہم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور حیدرآباد کی عوام نے ہم کو دیا ہے. شکریہ. سر، آپ جب لوک سبھا چناؤ میں 4 سیٹیں بی جے پی جیت کے آئی تھی، اس سمے بھی آپ نے کہا تھا کہ یہ وقتیہ کامیابی ہے، پھر اس کے بعد یہ کامیابی نہیں. دیکھیے، دیکھیے آپ یہ بات کہہ رہے ہیں، میں اس لیے نکال رہا ہوں کہ ذرا وہ آنکھ پہ. تو نظام آباد میں میونسپل الیکشن ہوا، بی جے پی کا ایم پی ہے وہاں پہ، کتنی سیٹ ایم آئی ایم جیتی؟ بی جے پی کا ایم پی ہے نظام آباد میں، ایم آئی ایم نے کتنی سیٹ جیتی؟ 16 سیٹ جیتی ہم. تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہوگا، یہ الیکشن کا ورڈکٹ ہے، میونسپل الیکشن ہے، تھوڑا اونچ نیچ ہوتی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ میں تو پریوی نہیں ہوں، نہ مجھے اختیار ہے ٹی آر ایس پارٹی پر بولنے کا، مگر مجھے یقین ہے کہ یہ لوگ دیکھیں گے کیا کرنا چاہیے، کیا صحیح کرنا چاہیے، کتنا اچھا کرنا چاہیے، اس کو دیکھیں گے، مگر ان کے پارٹی کا مسئلہ ہے. سر، ابھی میئر اور ڈپٹی میئر کے لیے یہ بات آتی ہے کہ آپ کس کو سپورٹ کریں گے، کیونکہ آپ کا سپورٹ کا پرساد صاحب ذرا تھوڑا خوشی کا موقع ہے، تھوڑا آج تو ایک رات چھوڑ دو آپ. لیکن بہت اہم بات ہے. ہاں بالکل ہے، ہر چیز اہم ہے. اتنی بڑی کامیابی ہم کو جو ملی ہے وہ یقیناً ایک بہت بڑی کامیابی ہم کو ملی ہے، اور ہم فیصلہ کریں گے، بیٹھ کے بات کریں گے. کل میں ہمارے پارٹی کے تمام ذمہ دار حضرات سے میں ان سے بات کروں گا، ان سے مشورہ کروں گا، ان کی رائے حاصل کروں گا، اس کے بعد ہم کوئی فیصلہ کریں گے. یقیناً ہم کو فیصلہ کرنا ہے، ہم کریں گے. سر، یوگی آدتیہ ناتھ نے یہ کہا ہے کہ بھاگیہ نگر کا بھاگیودے اب شروع ہوا ہے، اور جے پی نڈا نے بھی یہ کہا ہے کہ 2023 میں بی جے پی کی سرکار ہوگی، کے سی آر کی طرف سرکار کو ہم نکالیں گے. تو آپ اس پہ کیسے دیکھیں؟ اب ظاہر ہے یہ تو اس طرح کی باتیں کریں گے نا بھائی. جہاں پر یوگی آئے تھے کیا ہوا؟ ٹائیں ہو گئے. سرجیکل سٹرائک بولے تھے اولڈ سٹی کے اوپر، اب ڈیموکریٹک سٹرائک ہو گیا بی جے پی کے اوپر. یہ تو ڈیٹا آپ کے سامنے ہے، امپیریکل ایویڈنس آپ کے سامنے ہے. ہم تو یوگی آدتیہ ناتھ سے یہی کہیں گے کہ آپ تو ممبئی گئے تھے، زیادہ ایکٹنگ مت کریے، حقیقت کی دنیا میں آ جائیے، اور جو ظلم وہاں پر دلتوں پر کیا جا رہا ہے اس کو ختم کریے. جو قوانین آپ کانسٹیٹیوشن کے خلاف بنا رہے ہیں وہ روکیے. اور مجھے یقین ہے کہ کے سی آر گو ہمارے اپوزٹ پارٹی کے ہیں، مگر ایک بات ماننا پڑے گا، ایک ریجنل فیس ہے.